बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नूर मुक़द्दम केस में कुछ डेवलपमेंट जो हुई हैं वो आपके सामने रखूँगा। इसके अंदर ख़ास तौर पे जो ज़ाहिद जाफ़िर का एक साबिक जज जो लाहौर हाई कोर्ट का जज रह चुका है, उस वकील के हवाले से है कि वो अब वकील बन के आया था, आपको मैंने बताया था। और साथ ही उसने वकालतनामे पे जो उसकी दस्तखत करवाने थे, क्या वो ऑफिशियली तौर पे ज़ाहिद जाफ़िर का वकील बना या नहीं बना, इस हवाले से बात करेंगे। फिर साथ साथ इसके हवाले से भी बात करेंगे जो सीसीटीवी फुटेज को लेकर जो डिफेंस है और प्रोसिक्यूशन है उनके दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग अभी तक जारी है। अभी तक बहस मुबासा जारी है, उनके दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग क्या है और अभी तक उसके ऊपर बातचीत क्यों जो है वो सही अंडरस्टैंड नहीं कर पाए दोनों तरफ से, या इसमें जो डिफेंस है वो ही समझना ही नहीं चाहती, वो अपने जो हठधर्मी पे अड़ी हुई है वो वैसे ही इसको समझ लो। मेरे ख्याल में मैं जब आपको बताऊंगा तो आपको समझ आ जाएगी। इस हवाले से तीसरी इसके अंदर डेवलपमेंट जो है वो जो गवाहान दो प्रोसिक्यूशन लाना चाहती है उस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि इन दो गवाह जो इम्पोर्टेंट गवाह थे ये, इनका लिस्ट से जो चलान है उसके वहाँ से इसका नाम जो है वो निकाला गया था, गायब कर दिया गया था। इसमें अदालत ने अपनी ऑब्जर्वेशन दी है, अदालत ने इसके हवाले से क्या कहा है और किसको इसमें कसूरवार ठहराया है, फिर अदालत ने इसके बारे में इजाज़त दी है या नहीं दी है, क्योंकि प्रोसिक्यूशन ने एप्लीकेशन दी है इस हवाले से कि इनको लाना चाह रहे हैं। तो ऑफिशियली तौर पे क्योंकि पहले इस लिस्ट के अंदर नहीं था जो गवाहान की लिस्ट है, तो अब प्रोसिक्यूशन इसको लाना चाहती है, तो अदालत के अंदर इसकी भी बातचीत जो हुई है और कहां तक पहुंची है वो भी आपके सामने रखते हैं। मजीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती है। अब इसमें बात करेंगे जो दो गवाहान थे, इस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई थी जो कि इन दो गवाहान के नाम चलान के अंदर शामिल नहीं किए गए और इनका रोल क्या था। एक डॉक्टर अनम है और दूसरी डॉक्टर हमाद है। डॉक्टर अनम का रोल ये था कि इसने जो 9 लोग थे इसके अंदर जो शरीक मुल्जिमान है उनके डीएनए टेस्ट लिए थे, जिसके अंदर ताहिर ज़हूर और इसके साथ वामिक रियाज, समर अब्बास, दिलीप कुमार, अब्दुल हक, ये इनके सैंपल लिए थे और साथ इफ्तिखार चौकीदार और खान सामा जमील और इसके साथ जो माली है जान मोहम्मद, इन 9 लोगों के इन्होंने जो डीएनए टेस्ट है, डीएनए टेस्ट के लिए जो सैंपल है वो लिए थे। इनका नाम बिल्कुल जो है वो गवाहान की लिस्ट में शामिल ही नहीं किया गया। अदालत ने इसके ऊपर जो अपनी ऑब्जर्वेशन दी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। पहले जो डॉक्टर हमाद है उनका रोल ये था कि ज़ाहिद जाफ़िर जो दरिंदा है उसने उसका जो डीएनए टेस्ट के लिए जो सैंपल कलेक्ट किए गए थे उसने लिए थे और इनका नाम भी शामिल नहीं किया गया। ये बहुत ही अहम दो गवाह बनते हैं इस हवाले से। तो अदालत ने इनके नाम मेंशन ना करने के ऊपर, क्योंकि जो प्रोसिक्यूशन है उन्होंने इसके लिए एप्लीकेशन दी है कि ये दो गवाह लाना चाहते हैं, लेकिन इसकी जो प्राइमरी लिस्ट है, क्योंकि ये बनते भी प्राइमरी जो गवाहान हैं जिन्होंने पहले ही रिपोर्टें ली थी अगस्त के तकरीबन महीने में, वहाँ का इनका नाम शामिल बनता है, गवाहान की लिस्ट में शामिल किया जाना चाहिए था। लेकिन इन्होंने थ्रू आउट, अब चलान मुकम्मल हो चुका है, चलान के अंदर जो ज़िमनी चलान पेश किए गए वो भी मुकम्मल होके चलान जो है एक मुकम्मल एक रिपोर्ट जो है वो अब अदालत के अंदर पेश किया गया है, लेकिन उसके बावजूद ही उनके जो नाम है वो गायब है। ये अदालत ने इसके ऊपर कहा कि जो आईओ है उसने इसके अंदर शामिल नहीं किए इन दोनों के नाम, और साथ साथ फिर दूसरी ये गलती बताई इनकी कि यहाँ पे जो मिस्टेक हुई है, नाअहली हुई है, तफ्तीशी अफसर से हुई है, क्योंकि तफ्तीशी अफसर को इन गवाहान के नाम लिखने चाहिए थे चलान के अंदर। तो अदालत ने इसके ऊपर इजाज़त देते हुए ये अपनी ऑब्जर्वेशन दी है कि इसके अंदर तफ्तीशी अफसर ने जो अपनी नाअहली का मुजाहरा किया है इसके अंदर, वहाँ पे अदालत ने बात की और साथ जो विटनेस है उनको लिस्ट में नाम जो शामिल नहीं किया गया था इस हवाले से, और साथ इजाज़त भी दे दी। और अब बात करते हैं इसके ऊपर जो 40 घंटे की सीसीटीवी फुटेज है, इसको लेके क्या बहस चल रही है।
اس کے اندر جو پروسیکیوشن ہے اور ڈیفینس ہے، مطلب کہ ملزمان کی سائڈ اور دوسرا جو مدعی ہیں شوکت مقدم، ان کے وکیل، ان کی سائڈ پہ آپس میں مس انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ لوگ تو اس کو مس انڈرسٹینڈنگ کہہ رہے ہیں، لیکن میں اس کو نہیں کہوں گا، کیونکہ وہ جان بوجھ کے، جس طرح ایک بلی آتی ہے، کبوتر اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے، اس کو لگتا ہے کہ بلی مجھے نہیں کھائے گی، یا یہ میرے اوپر جو الزام ہوگا ان کے اوپر، جو ان کی غلطی ہے، اس کو چھپانے کے لیے اسی طرح جو ملزمان ہیں وہ ہٹ درمی کا مظاہرہ کر رہی ہیں۔ اب بات اس کے اندر یہ ہے کہ جو 40 گھنٹے کی ویڈیو ہے، اس کو لے کے بحث یہ چل رہی ہے کہ جو ڈیفنس ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں 40 گھنٹے کی CCTV فوٹیج دی جائے۔ عدالت نے اس کے اوپر اپنا ریمارکس دیے، اور جو پروسیکیوشن ہے انہوں نے بھی اس کا جواب دیا کہ ہم نے جو اس سے ریلیونٹ چیزیں تھی، وہ ہم نے جو کلپس تھے وہ عدالت کے اندر بطور ثبوت دیے تھے۔ عدالت نے بھی اس کا واضح طور پہ ذکر کیا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ڈیفنس ہے وہ اڑا ہوا ہے اس بات پہ، اور بالکل انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ ابھی تک بس ضد ہے کہ ہمیں 40 گھنٹے کی جو CCTV فوٹیج ہے وہ دی جائے۔ حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ڈائریکشن دی ہے اس کو واضح طور پہ سیشن کورٹ کے اندر عطار ربانی صاحب کی عدالت کے اندر یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ یہ وہ کلپس ہیں جو اس کیس سے ریلیونٹ بنتے ہیں، باقی کوئی اس کے اندر اہمیت نہیں ہے، یا فضول کا ڈیٹا جس طرح آنا جانا یا کافی دیر اندر رہے اس کے بعد کی ویڈیوز ہیں، پتہ نہیں اس سے کچھ ایسا وہ نکالنا چاہ رہے ہوں گے جس کی وجہ سے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک چھوٹی سی بات کو لے کے جس طرح کوئی ایک چھوٹا سا نقطہ پکڑ لیا، ویڈیو کے اندر اسی طرح کریں گے، پکڑیں گے اور اس کو لے کے کیس کا رخ موڑنے کی کوشش کریں گے، جس طرح شروع سے اب تک یہ اپنے ہتھ کنڈے استعمال کرتے آئے ہیں۔ تو ناظرین، اس حوالے سے یہ جو 3 سے 4 ڈیولپمنٹ تھی، سوچا آپ کے سامنے رکھوں کہ پروسیکیوشن ایک تو 40 گھنٹے کے جو CCTV فوٹیج ہے اس کے اوپر اڑی ہوئی ہے، بالکل انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر پھر باقی میں اگر کچھ ایسا نہیں ہے تو دے دینی چاہیے ان کے اوپر، کیونکہ یہ خام خواہ کی ضد کر کے بیٹھ گئے ہیں۔ اور ساتھ جو 2 گواہان کے مین امپورٹنٹ گواہ تھے، ان کے نام گواہان کی لسٹ سے جو ہے، وٹنس کی لسٹ سے غائب کر دیے گئے۔ تفتیشی افسر کی نااہلی تھی، اس کے اوپر عدالت نے اپنی برہمی کا اظہار کیا، اور بنتی بھی ہے اس کی تفتیشی افسر کی۔ انہوں نے بہت زیادہ ان کو ریلیف بھی دیا اس حوالے سے۔ اگر ان کو چھتر لگتے، ان کو جیل کے اندر مشکلات پیش آتی، تو جس طرح یہ گنڈے بن کے باہر آتے ہیں تو اس طرح ان کا رویہ جو ہے وہ ویسے نہ ہوتا، ان کا جو پولائٹ بیہیو ہے وہ شو ہونا چاہیے تھا۔ اگر ان کو 2-4 لگتے تو یہ بندے کے پتر بن کے باہر آتے، لیکن ان کی ہٹ درمی جو تھی وہ واضح طور پہ آپ کو نظر بھی آ رہی تھی، کس طرح یہ جو باہر صحافیوں سے کیمرے کھینچتے رہے، موبائل کھینچتے رہے، ان کی ویڈیوز ڈیلیٹ کرتے رہے، ان کو بڑے غصے سے کہتے رہے کہ ان کو مطلب جو شروع سے ان کی کوشش ہے 4 سے 5 دفعہ 6 دفعہ یہ کوشش کر چکے ہیں، عدالت کے اندر اپنی اپلیکیشن بھی دے چکے ہیں کہ ان کیمرہ پروسیڈنگ ہونی چاہیے، لیکن ابھی تک یہ تاحال ناکام ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اوپر اس کے اوپر کیا آبزرویشن سامنے آتی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں۔